अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज का टॉपिक है न्यू ईयर रेज़ोल्यूशन। न्यू ईयर रेज़ोल्यूशन का टॉपिक का इंतखाब अल्हम्दुलिल्लाह आप सब जानते हैं कि हम 2022 से 23 में आ चुके हैं। न्यू ईयर से आप सब वाकिफ़ हैं, यानी नए साल की खुश आमदीद। पर मेरा आज का टॉपिक जो है रेज़ोल्यूशन पर है कि नए साल की खुश आमदीद पर हमें कैसे रेज़ोल्यूशन को रिप्रेज़ेंट करना चाहिए, कि हम नए साल के लिए क्या प्लानिंग हमारी होनी चाहिए। तो ये मेरा टॉपिक है आज का। और मैं माज़ी की बात करती चलूँ तो हम में से हर एक ने अपने माज़ी में बहुत सी ऐसे ब्लंडर्स किए हैं और बहुत से हमारी लाइफ में ऐसे टर्निंग पॉइंट्स भी आए हैं, जिसने हमें सोचने पर मजबूर किया कि हमें इस मौके पे ये गलती नहीं करनी चाहिए थी। ये एक तजर्बा था जिससे हमने बहुत सी गलतियों को सीखा भी और बहुत सी अच्छी चीज़ें भी हुई होंगी। बट जो गलतियाँ हमने माज़ी में की हैं, देखिए माज़ी को भुलाया तो नहीं जा सकता, ना ही जो माज़ी जो गुज़र चुका है उसको लाया जा सकता है। अलबत्ता माज़ी में की गई गलतियों से जो तजर्बा हासिल हुआ, उस तजर्बे के तहत से हम जायज़ा ज़रूर ले सकते हैं और आज आने वाले साल को बेहतर बना सकते हैं, ताकि आने वाला फ्यूचर हमारा ब्राइट हो सके। तो ये है आज का टॉपिक न्यू ईयर रेज़ोल्यूशन, कि हमने अपना आने वाला साल किस तरीके से जो है इसको बेहतर गुज़ारना है ताकि हमारा फ्यूचर ब्राइट हो। लेकिन उससे भी कब एक छोटा-सा पॉइंट या सवाल जो ज़्यादा से ज़्यादा किया जाता है, या ज़हनों में आपके बहुत ये सवाल आता है कि क्या हमें न्यू ईयर मनाना चाहिए? बिल-यकीनन नहीं मनाना चाहिए। क्यों? वजह सिर्फ़ यही है, देखिए ये बढ़ता हुआ साल हमें क़यामत से करीब कर रहा है और हम क़यामत से करीब तर होते चले जा रहे हैं। तो यहाँ पर ये खुशी का मकाम नहीं, बल्कि ये लम्हा फ़िक्रिया का मकाम है कि हमें अपने अपने आमाल की तरफ फ़िक्र करनी चाहिए, अपनी घटती हुई उम्र की तरफ फ़िक्र करनी चाहिए कि ये बढ़ता हुआ लम्हा हमें क़यामत से करीब कर रहा है। जैसे एक बस में बैठे हुए मंज़िल के मुसाफ़िर जब उनकी मंज़िल बहुत ही करीब आ जाए, तो क्या है कि वो तैयारी पकड़ लेते हैं अपनी मंज़िल पर पहुँचने की। बिल्कुल ऐसे ही हमें अपने वक़्त मंज़िल पे पहुँचने से पहले अपनी तैयारी को तेज़ी से पकड़ लेना चाहिए और नेक अमाल ज़्यादा से ज़्यादा करने की तरफ तरग़ीब देनी चाहिए। देखिए, एक दूसरा सवाल जो हमारे ज़हनों में आता है कि शमसी कैलेंडर क्या हम फ़ॉलो कर सकते हैं? जनवरी, फ़रवरी, जबकि हमारा कैलेंडर तो इस्लामी है। देखिए, इस्लामी कैलेंडर कमरी कहलाता है और दूसरा शमसी। दोनों कैलेंडर हम इस्तेमाल कर सकते हैं, दोनों इस्तेमाल करना जायज़ है और हमारी आम ज़िंदगी में, आम मामलात में जो है शमसी कैलेंडर का ही इस्तेमाल किया जाता है। मगर दीन का अनुसार जो है कमरी कैलेंडर पे यानी इस्लामी कैलेंडर पे है, जैसे कि गोया रमज़ान का माह, चाँद की तारीख, ज़कात के लिहाज से या हर लिहाज से शरीयत का मदार कमरी कैलेंडर पर ही है। अब साल का आगाज़ शमसी से हो या कमरी से हो, हमें दोनों लिहाज से सिर्फ़ अपने अमाल पर तवज्जो देनी चाहिए कि हर गुज़रता हुआ लम्हा जो है हमारे लिए लम्हा फ़िक्रिया है। अब न्यू ईयर रेज़ोल्यूशन के प्लानर की तरफ चलते हैं। उसके लिए हमें अपनी हर एक गलती का पता होना चाहिए, हम कहाँ कौन-सी गलती कर रहे हैं। तभी हम अपने अंदर बदलाव ला सकेंगे। इसका आसान तरीका ये है कि एक पेज लीजिए और उसको 2 हिस्सों में डिवाइड कर दें। एक हिस्से में जो है आप दीन के लिहाज से होने वाली हर ख़ता को लिखिए, जैसे नमाज़ ना पढ़ना, कुरान ना पढ़ना, कलमात इस्तग़फ़ार के ना पढ़ना या हम्द व सना ना करना। और दूसरी साइड पर जो है आप दुनिया में होने वाली तमाम गलतियों को लिखें जो आप नहीं दोहराना चाहते। तो उसमें अखलाकियात भी आ सकते हैं और हर तरह के मामलात आ सकते हैं। तमाम गलतियों का इल्म रख लेने के बाद अब हमें जानना है कि हमें कौन-सी मेडिसिन हमारे लिए बेहतरीन है। तो उन मेडिसिन या टिप्स का नाम दूँ मैं उनको, कि वो टिप्स आपके साथ शेयर करती हूँ मैं। फर्स्ट पॉइंट इज़ न्यू टारगेट्स, न्यू अहदाफ। हमें अपनी लाइफ में टारगेट्स रखने चाहिए, दुनियावी लिहाज से भी, दीनी लिहाज से। दुनियावी लिहाज से वो टारगेट या वो गोल जिसको अचीव करने के लिए कामयाबी की तरफ रुख करें। और इसके अलावा हमारे दीनी जो है वो भी टारगेट्स और गोल्स होने चाहिए। सबसे बढ़ के हमें कुरान पाक जो है उसको टारगेट पे रखना चाहिए कि हमें 1 माह में 1 कुरान पाक मुकम्मल करना है। वो तभी मुमकिन है जब हम डेली बेस में 1 पारा पढ़ें, या 2 माह में अगर 1 दिन में आधा पारा पढ़ा जाए, दूसरे दिन में आधा, तो यूँ मिला के 2 दिन में 1 पारा, और यूँ 2 माह में जो है आपके 1 कुरान पाक मुकम्मल हो सकता है। ये भी मुमकिन ना हो तो कम अज़ कम 1 साल में 1 कुरान पाक तो ज़रूर हमारा पढ़ा जाना चाहिए। यूँ ज़िक्र अज़कार की बात करूँ तो दुरूद पाक को जो है अपनी रूटीन में लाएँ। इसका गोल रखें कि हमने 1 दिन में 10 बार, यूँ दिन बढ़ते जाएँ, आपके पढ़ने की तादाद में भी इज़ाफ़ा होता चला जाए। इसी तरह इस्तग़फ़ार का विर्द और नमाज़ की पाबंदी, ये तमाम गोल्स अपनी लाइफ में
اس کو ضرور شامل کیجیے تاکہ کامیاب ہو سکیں۔ سیکنڈ پوائنٹ ہے پرائیورٹی، ترجیحات، اور ہمیں علم ہونا چاہیے ہم نے کس وقت کس چیز کو کتنا وقت دینا چاہیے اور کتنا درجہ دینا چاہیے۔ جب آپ کے سامنے دو معاملات ہوں دین اور دنیاوی لحاظ سے، تو بہتر ہے کہ آپ پہلے دین کے کام کو ترجیح دیجیے۔ اس کی سب سے بڑی دلیل یہی ہے کہ دنیا میں کامیابی کی کنجی ہی نماز میں ہے، دین میں ہے۔ جب دین کو آپ اچھے سے تھامے رکھیں گے تو آپ کی دنیا خود بخود سنور جائے گی۔ تو مؤذن دن میں 5 بار کہتا ہے حی علی الفلاح، کہ آؤ کامیابی کی طرف، تو پھر ہم کامیاب بھی تب ہوں گے جب ہم دین کو اہمیت دیں گے۔ اس کے بعد اللہ اس کے رسول کے احکامات کو اہمیت دیجیے۔ اس کے بعد اگر دنیاوی معاملات کی بات کروں تو والدین کو سب سے زیادہ وقت دینا چاہیے۔ اگر بات کی جائے دنیاوی معاملات میں کام کے اعتبار سے، کاروبار کے اعتبار سے، تو یاد رکھیے گا کہ ہمیشہ اس کام کو ہی ترجیح دیجیے جو آپ کے لیے فائدہ مند ہو اور جس سے کل آپ کو نقصان نہ اٹھانا پڑے، خواہ وہ ایسے لوگ ہی کیوں نہ ہوں آپ کی زندگی میں کہ جن پر آپ اپنا وقت کا ضیاع کر رہے ہیں اور اپنا ٹائم بھی ویسٹ کر رہے ہیں۔ ایسے لوگوں سے پھر تو اجتناب ہی ہمیں کرنا چاہیے، اور ان لوگوں کو جو ہمارے بہت قریب ہیں اور ہم سے محبت کرتے ہیں دل اور اخلاص کے ساتھ، ہمیں ان کو زیادہ وقت دینا چاہیے۔ تھرڈ پوائنٹ ہے اسپینڈ ٹائم ود یور فیملی، کہ اپنے گھر والوں کو وقت دیجیے، اور اس میں آپ کے اول درجے میں آپ کے پیرنٹس آتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہسبینڈ ہے تو اپنے وائف کو اور بچوں کو سب کو ٹائم دیجیے، نہ ہی کہ صرف اپنے کاروبار میں اتنے مشغول ہو جائیں گے گھر والوں کو وقت ہی نہ دے سکیں۔ اور اس کے بعد سب سے بڑی اور اہم چیز جو ہے گرینڈ فادر گرینڈ مدر جو ہوتے ہیں، ہماری دادی دادا نانی نانا، ان کو ہمارے وقت کی بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے، ہمارے پیار کی بہت ضرورت ہوتی ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم انہیں بھی وقت دیں، تاکہ کیا ہے کہ ان کی دعاؤں سے اللہ پاک جو ہے ہماری مشکلات میں آسانی فرماتا ہے، اور ان کی گھر میں موجودگی بھی ہے برکت کا سبب بنتی ہے۔ فورتھ پوائنٹ، دنیا کی بہتری کے ساتھ ساتھ آخرت کی بھی فکر ہونا، کیونکہ عمر گھٹ رہی ہے، ساتھ ساتھ سال بھی گھٹ رہے ہیں، تو جو ہی کوئی گناہ لاحق ہو جائے تو فوری توبہ کر لینی چاہیے، کیونکہ ہر انسان خطا کار ہے، اور بہترین خطا کار تو وہ ہے جو گناہ کر لینے کے بعد فوری توبہ کر لے اور ندامت اس کے دل میں گناہ کی ہو اور آئندہ اس سے بچے، لیکن ہو جائے تو پھر اپنے رب کے روبرو ہو کر سجدہ ریز ہو کر اور آنکھوں کو اشک بار کر کے اپنے رب سے توبہ کر لے۔ آگے ففتھ پوائنٹ جو ہے سب سے بہترین مراقبہ اور محاسبہ ہے، کہ ہمیں ہر روز اپنا محاسبہ کہتے ہیں اپنا جائزہ، اپنی ذات کا جائزہ، کہ آج پورا دن میں نے کون کون سی غلطیاں کی ہیں، کون کون سے گناہ کیے ہیں، اپنے رب کو کہاں کہاں خفا کیا ہے اور کن امور سے راضی کیا ہے، اور کون سے نیکیاں ایسی ہیں جن کو دوبارہ دہرانا ہے اور زیادہ سے زیادہ دہرانا ہے، یعنی اپنا احتساب کرنا۔ اور یہ عمل ہمیں ہر روز رات کو سونے سے پہلے ضرور کرنا چاہیے، اپنا جو ہے محاسبہ۔ ایسی امیجینیشن ہے جس میں بندہ اپنے رب کو بہت ہی قریب محسوس کرتا ہے، اور یہ خلوت اختیار کر کے تنہائی میں بیٹھ کے اپنے آپ کو رب کے بہت ہی قریب سمجھا جاتا ہے، اور امیجن کیا جاتا ہے کہ آپ اللہ کے بہت ہی قریب ہیں اور اللہ آپ کو دیکھ رہا ہے، اور آپ اپنے دکھ، اپنے جو بھی تکلیف ہیں اللہ کو سنا رہے ہیں۔ اس کے لیے تنہائی اختیار کرنا اس لیے ضروری ہے تاکہ ڈسٹربنگ فیکٹرز جو ہے ڈسکنیکٹ نہ کریں آپ کو، کہ یہ ایک تعلق بن جاتا ہے، آپ اللہ کے ساتھ کنیکٹ ہو جاتے ہیں، اور آپ کا دل جو ہے سکینہ آپ کے دل کو تسکین اطمینان سا محسوس ہوتا ہے، جس کی وجہ سے انسان گناہوں سے دور ہوتا ہے اور اپنے رب کے قریب ہوتا ہے۔ یہ قرابت کا ایک درجہ ہے، تو یہ کام بھی آپ کو کرنا چاہیے، کم از کم ہفتے میں، نہیں تو مہینے میں، اولن تو ہر روز کرنا چاہیے، نہیں کر سکے تو کم از کم مہینے میں ایک بار ضرور کرنا چاہیے اپنے رب سے تعلق مضبوط کرنے کے لیے۔ تو یہ تمام پوائنٹس تھے جو میں نے آپ کو آپ کے سامنے پیش کیے ہیں۔ امید کرتی ہوں کسی نہ کسی پوائنٹ سے آپ نے ضرور جو ہے فائدہ اٹھایا ہوگا، اور ان پوائنٹ سے اپنے آنے والے سال کو بہتر بھی بنائیں گے۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔